खुदावंद के जिंदा बाबरकत नाम में आप सबको सलाम। आपको भी। खुदावंद के कलाम में लिखा है, तुम मुझ में कायम रहो और मैं तुम में। जिस तरह डाली अगर अंगूर के दरख्त में कायम ना रहे तो अपने आप में से फल नहीं ला सकती, इसी तरह तुम भी अगर मुझ में कायम ना रहो तो फल नहीं ला सकते। आमीन आमीन। अजीजों, आज बहुत खूबसूरत दिन है जो खुदावंद ने हमारी जिंदगियों में बख्शा। ये उसका बड़ा शुक्र है और उसका रहम है कि उसने हमें जिंदगी, सेहत और तंदुरुस्ती दी कि आज हम उसके घर में आए और उसकी इबादत करें। अजीजों, खुदावंद ये चाहता है कि तमाम जो उसके लोग हैं, जो बरगज़ीदा हैं, वो उसके घर में आए और उसकी इबादत करें, तो वो आपको बहुत ज्यादा बरकत देता है। यकीनन खुदावंद अपने बच्चों को कभी भी फरामोश नहीं करता। आइए आज की ये खुसूसी इबादत हम खुदावंद के हजूर में रखेंगे और खास तौर पे हम याद करते हैं अमेरिका में आज 9/11 है। आप सब जानते हैं कि इस दिन टेररिस्ट ने न्यूयॉर्क में वर्ल्ड ट्रेड सेंटर पे जो हमला किया, जिससे तकरीबन 3000 के करीब जो शहीद हो गए। तो हम आज के दिन उन लोगों को याद करते हैं और खास तौर पे आज हम अमेरिका के लिए दुआ करेंगे कि खुदावंद इस पे अपना रहम, करम और फजल दे और अपना पुरअमन जो फजल है वो इस मुल्क पे रखे। और खास तौर पे जो एडमिनिस्ट्रेटर है, प्रेसिडेंट है और जो कबीना है और इसके अलावा जो जुडिशरी है, खास तौर पे उनके लिए दुआ करेंगे कि खुदावंद उनको बहुत ज्यादा फहम अता करे ताकि वो इस मुल्क की जो भागदौड़ है वो अपने हाथों में रखे और खुदावंद बहुत ज्यादा लोगों के लिए फायदेमंद हो। मैं दरख्वास्त करूंगा पास्टर जॉर्ज वही से कि वो आए और आज की इस कुर्बानी को खुदावंद के हुजूर में रखें। खुदावंद, हम तेरा शुक्र करते हैं आज के इस खूबसूरत वक्त के लिए जो तूने हमें बख्शा कि हम तेरी हजूरी में खुदावंदा एक ख़ानदान की तरह हाजिर हों और मिलकर तेरी इबादत और तेरी परस्तिश करें। खुदावंद, तेरा शुक्र करते हैं इस बड़े अच्छे खुदावंदा तोहफे के लिए जो ईमान की शक्ल में तूने हमें बख्शा है। और ये ईमान ही है जिसने हम सबको खुदावंदा इकट्ठा रखा। और आज सुबह खुदावंद जब हम उठे तो हमने खुदावंद इस दिन को देखा, इसके लिए तेरा शुक्र है। आए खुदावंद, तेरा शुक्र करते हैं इस मुल्क में इस आज़ादी के लिए जिसमें हम खुदावंद तेरा नाम ले सकते हैं। आए बाप, तेरा शुक्र हो कि तूने अपने कलाम में हमें हर तरह की सिचुएशन के लिए खुदावंदा कलाम की बातें आयात की शक्ल में बख्शी हैं कि हम जब उनको पढ़ते हैं, उनको रिसाइट करते हैं, तो खुदावंद हमें मौके की मुनासबत से खुदावंद ईमान जो है वो बढ़ाने में हमारी मदद करती है। तेरे कलाम में लिखा है कि जो मुल्क मैं तुम्हें देता हूँ उसमें तुम बढ़ो, फलो। खुदावंद, तेरा शुक्र करते हैं कि तू ने हमें ये मुल्क बख्शा कि हम खुदावंद यहाँ पर आज़ादी के साथ तेरा नाम लेते हैं। और खुदावंद, तेरे कलाम के मुताबिक तूने हमें जो हुक्म दिया कि हम जहाँ भी हों वहाँ पर वफादारी के साथ खुदावंद अपनी ज़िंदगी को बसर करें। अब आप आज खास कर हम उस दिन को याद करते हैं जब खुदावंदा इस मुल्क पर खुदावंदा हमला हुआ और खुदावंदा बहुत सारी जानें जो हैं वो खत्म हुई और जिंदगियां तब्दील हुई। लेकिन तेरा शुक्र करते हैं कि खुदावंद तूने अपने लोगों को अपने बड़े फजल से संभाल कर रखा। और खुदावंदा, गो ये एक ऐसा वाक़या है जो कि इस मुल्क की तारीख में हमेशा रहेगा, लेकिन खुदावंद जितने ईमानदार हैं वो इस बात को जानते हैं कि तेरे नाम की वजह से खुदावंद तेरे लोगों पर खुदावंदा मुश्किल वक्त जो है, जो परसिक्यूशन है वो आती है।
اور خداوند تیرا شکر ہے کہ تو نے سب کچھ دوبارہ بحال کیا. ہمیں توفیق دے کہ ہم وفاداری کے ساتھ اس ملک میں رہتے ہوئے ملک کی جو ایڈمنسٹریشن ہے چاہے اس کا تعلق کسی بھی جماعت سے ہو, خداوند ہم ان کے تابع رہیں اور اس ملک کے جو قانون ہیں ان کو خداوند ایمانداری اور دیانتداری کے ساتھ خداوند ان کو مانیں اور ان پر عمل کریں. تیرا شکر کرتے ہیں خداوند کہ تو نے ہمیں یہ جگہ بخشی. ہم یہاں پر اپنے ارادے اپنی مرضی سے نہیں بلکہ تیرے پلان سے یہاں پر ہیں. خداوندہ جیسا کہ ابھی تیرے حضور یہ درخواست رکھی گئی ہے کہ تو خداوندہ پریزیڈنٹ کو اور اس کی ساری کابینہ کو اور خداوند فیڈرل اور اسٹیٹ لیول اور سٹی لیول میں جتنے بھی لوگ کی پوزیشنز پر ہیں تو انہیں فہم و فراست دینا اور خاص کر تو نے اپنے نام جلال کے استعمال کر بخش دے کہ وہ اس طرح کے قانون بنائیں جو خداوند اس ملک کے باشندوں کے لیے بہتر اور اچھے ہوں, اور خاص کر اس لیے کہ اس ملک کی پالیسیز دوسرے ملکوں کی خداوندہ جو پالیسیز ہیں انہیں افیکٹ کرتی ہیں. کاش کے سب کچھ بنی انسان کی بہتری کے لیے ہو. اے خداوند آج کی اس عبادت کو تو قبول کرنا, اور جتنے بھی تیرے لوگ خداوندہ ابھی رستہ میں تم کے ساتھ انہیں خیریت سے دکھا. آئیے ہم اپنے ایمان کا اقرار کریں گے اور ہم مل کے رسولوں کا دیدار پڑھیں گے. میں ایمان رکھتا ہوں خدا تعالی متباب پر جس نے آسمان اور زمین کو پیدا کیا, اور اس کے اکلوتے بیٹے ہمارے خداوند یسوع مسیح پر جو روح القدس کی قدرت سے پیدا ہوا. اس نے پینتیس پلاطس کے مقدمے میں دکھ اٹھایا, مصلوب ہوا, مر گیا اور دفن ہوا, آگ میں روا میں اتر گیا, تیسرے دن مردوں میں سے جی اٹھا, آسمان پر چڑھ گیا اور خدا کا اپنے باپ کی دہنی طرف بیٹھا ہے, جہاں سے وہ زندوں اور مردوں کی عدالت کرنے کو آئے گا. میں ایمان رکھتا ہوں روح القدس پر, پاک کلیہ کلیسیا پر, مقدسوں کی رفاقت, گناہوں کی معافی, جسم کے جی اٹھنے اور ہمیشہ کی زندگی پر. آمین. تشریف رکھیں. خداوند کے زندہ کلام میں سے ہم تلاوت سنیں گے. پہلے اردو میں کی جائے گی, اس کے لیے ہمارے پاس بردر شکیل ہیں, وہ انگلش میں کریں گے, اور اردو میں سسٹر انیلا. کتابوں کے کلام سے پڑھیں گے رومیو 3 اور اس کی 19 آیت سے لے کے اور 25 آیت تک. اس میں لکھا ہے, اب ہم جانتے ہیں کہ شریعت جو کچھ کہتی ہے ان سے کہتی ہے جو شریعت کے متعلق ہیں, تاکہ ہر ایک کا منہ بند ہو جائے اور ساری دنیا خدا کے نزدیک سزا کے لائق ٹھہرے. کیونکہ شریعت کے اعمال سے کوئی بشر اس کے حضور راست باز نہیں ٹھہرے گا, اس لیے کہ شریعت کے وسیلہ سے تو گناہ کی پہچان ہی ہوتی ہے. مگر اب شریعت کے بغیر خدا کی ایک راست بازی ظاہر ہوتی ہوئی ہے, جس کی گواہی شریعت اور نبیوں سے ہوتی ہے, یعنی خدا کی وہ راست بازی جو یسوع مسیح پر ایمان لانے سے سب ایمان لانے والوں کے کو حاصل ہوتی ہے, کیونکہ کچھ فرق نہیں, اس لیے کہ سب نے گناہ کیا اور خدا کے جلال سے محروم ہیں. مگر اس کی فضل کے سبب سے اس مخلصی کے وسیلہ سے جو مسیح یسوع میں ہے مفت راست باز ٹھہرائے جاتے ہیں. اسے خدا نے اس کے خون کے باعث ایک ایسا کفارہ ٹھہرایا جو ایمان لانے سے فائدہ مند ہوتا ہے, کہ جو گناہ بیشتر ہو چکے تھے
और जिनसे खुदा ने तहम्मुल करके तरह दी थी, उनके बारे में वो अपनी रास्तबाजी जाहिर करे। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े और सुने जाने पर उसकी खास The letter of Paul to the Romans, 3rd chapter, verse 19 to 25th. Now we know that whatever the law says, it speaks to those who are under the law, so that every mouth may be closed and all the world may become accountable to God. Because by the works of the law, no flesh will be justified in his sight. But through the law comes the knowledge of sin. But now apart from the law, the righteousness of God has been manifested, being witnessed by the law and the prophets. Even the righteousness of God through faith in Jesus Christ for all those who believe, for there is no distinction. For all have sinned and fall short of glory of God, being justified as a gift by His grace through the redemption which is in Christ Jesus, whom God displayed publicly as a propitiation in His blood through faith. This was to demonstrate His righteousness, because in the forbearance of God, He passed over the sins previously committed. This is the word of God. आइए खुदावंद की हमको सना के लिए हम मिलके ताली बजा के और साथ और आवाज के साथ मिलके हम गीत गाएंगे, क्योंकि खुदावंद को प्रेज और वर्शिप पसंद है। और जैसे जॉर्ज भाई कहते हैं, फरिश्ते आसमान पे मुसलसल वो उसकी प्रस्तुति कर रहे हैं, हमने सिर्फ उसमें शामिल होना है। आइए हम उनके साथ शामिल हो और खुदावंद की तारीफ करें। Zabur number 99, praise and give up.
बहुत खूबसूरत खुदा की मदद सुनाई। अजीजों, अभी हमारे पास वक्त है कि हम अपनी पिटीशंस, अपनी दरख्वास्तें खुदावंद के हुजूर में रखेंगे। आप में से कोई भी दुआ करवाना चाहता है किसी मकसद के लिए, किसी भी मकसद के लिए, तो हमारे पास पास्टर आबद भट्टी मौजूद हैं। वो आज की जो दरख्वास्तें हैं वो खुदावंद के हुजूर में रखेंगे। बस अब एक दुआ हमें पाकिस्तान से आई है। टीना बेटी का नाम है और उनकी फैमिली के लिए और उनके लिए खास दुआ करें। उनकी जो भी प्रॉब्लम्स हैं वो दूर करें। जमात में से और कोई दुआ करवाना चाहता है? मेहनत के लिए करना, खुदावंद उनको ब्लेस करे। एक व्हाट्सएप पे भी वीडियो की ऑनलाइन से एक पर्सन है, आई डोंट नो द नेम, सो वी जस्ट हमने भी खुदावंद के हुजूर में उस शख्स को पास्टर सुलेमान उनकी फैमिली को दुआ में रखेंगे। अब रिफत के लिए दुआ, शुक्रगुजारी की दुआ करनी है कि उसने नर्सिंग पास की। खुदा की तारीफ हो। आए हम खुदा के हुजूर में झुके। खुदावंद का वादा है कि वो जिंदा है और वो अपने बच्चों की दुआओं को सुनता है। उसने फरमाया, मांगो तो तुम्हें दिया जाएगा, ढूंढोगे तो पाओगे, दरवाज़ा खटखटाओगे तो तुम्हारे वास्ते खोला जाएगा। तो आज हम अपने खुदा के हुजूर में हाजिर हैं और वो अपने वादा के मुताबिक हमारे साथ है, हमारे दरमियान है। खुदावंद बुजुर्ग आसमानी बाप, कादिर मुतलक खुदा, बेरुबर के खालिक और मालिक, खुदावंदों के खुदावंद और इलाहों के इलाह, आप जो कल आज कल के अब तक यकसा है। खुदावंद इब्राहिम, इसहाक और इसराइल के खुदावंद, हम आपका शुक्र अदा करते हैं। आप जो हमारे मुनज्जी, हमारे निजात दहिंदा है, खुदावंद यीशु जी, हम आपके नाम को मुबारक कहते हैं। बाप, आज सफेद इस वक्त के लिए हम आपका शुक्र अदा करते हैं जो आपने हमारी ज़िंदगियों में हमें दिया कि हम कलीसियाई तौर पर आप मसीह यीशु के कदमों में झुक सकें। तो खुदावंद पाक खुदा, हम आपका शुक्र अदा करते हैं इस कलीसिया के लिए। और खुदावंद पाक खुदा, इस कलीसिया की तमाम दरख्वास्तों को, मुनाजातों को आज हम आप मसीह यीशु के पाक मज़बा पर लाते हैं। हमारा ईमान है कि खुदावंद आप जिंदा हैं और आप अपने बच्चों की दुआओं को सुनते हैं। और खुदावंद अपने बड़े रहम और फजल से खुदावंद पाक खुदा अपना रहम करते हैं और खुदावंद बचाते हैं, शिफा देते हैं। खुदावंद पाक खुदा, ये हमारा ईमान है कि आप खुदावंद पाक खुदा शिफा के मामा हैं। बुजुर्ग आसमानी बाप, हमारा ईमान है कि आप मसीह यीशु के नाम में शिफा पाई जाती है, आपके कलाम में कुव्वत और कुदरत पाई जाती है। बुजुर्ग आसमानी बाप, हम बहन टीना को और उसके घराने को आप मसीह यीशु के पाक मज़बा पर लाते हैं। बाप, अपना बड़ा रहम और अपना फजल खुदावंद पाक खुदा उस खानदान पर करें और खुदावंद पाक खुदा उस बेटी को, बहन को, उसके घराने को खुदावंद अपने नाम और अपने कलाम की कुव्वत और कुदरत के वसीला से आप बड़ी शिफा दें। हर वबा बला बीमारी को उस रूह बदन और जान से, उस घराने से हम रिब्यूक करते हैं और खुदावंद यीशु नासरी जी आपके पाक लहू को मानते हैं। शैतान इब्लीस के मंसूबे नाकाम हो और वो घराना आप मसीह यीशु में नजात पाए, आप मसीह यीशु में जिंदगी पाएं, आप मसीह यीशु में शिफा पाएं। बुजुर्ग आसमानी बाप, हम बहन महनाज के लिए आप इस बेटी को आपके पाक लहू में कवर करते हैं, उसके हस्बैंड के लिए, उस घराने के लिए, इन लॉज के लिए खुदावंद पाक खुदा बरकत की दुआ मांगते हैं। बुजुर्ग आसमानी बाप, हम ईमान रखते हैं कि पेट का फल आप मसीह यीशु की तरफ से है, इसलिए बाप हम आपके हुजूर में ही दुआ मांगते हैं कि आप अपनी बेटी को खुदावंद पाक औलाद से नवाजें। बुजुर्ग आसमानी बाप, हम आपके हुजूर में हम उस शख्स को खुदावंद पाक खुदा जो व्हाट्सएप पर वीडियो और ये सिक लॉर्ड, हम उसके घराने को, उसकी सारी बीमारी को हम आपके पाक में लाते। बाप, हम नहीं जानते कि वो आपको जानता है, आप पर ईमान रखता है या नहीं,
لیکن خداوند ہم یہ دعا مانگتے ہیں کہ خداوند پاک خدا وہ شخص اور اس کا گھرانہ آپ مسیح یسوع پر ایمان لائے اور ایمان رکھے کہ آپ کے پاس شفا ہے. یسوع جی آپ اس کی ساری بیماری سے اسے شفا دیں اور خداوند پاک خدا اسے اپنی نجات بخشیں. وہ اور اس کا گھرانہ خداوند آپ مسیح یسوع پر ایمان لائیں اور آپ میں زندگی پائیں, آپ میں شفا پائیں. باپ ہم اپنی تمام مناجاتوں کہیں ان کہیں خداوند پاک خدا درخواستوں کو, اپنی سوچوں, اپنی فکروں کو, اپنے کاموں کو, اپنے خاندانوں کو, خداوند یسوع جی اس کلیسیا کو میں آپ مسیح یسوع کے پاک مذبح پر لاتا ہوں. اور باپ آپ کا رحم اور آپ کا فضل والا ہاتھ ان خاندانوں پر, ان زندگیوں پر, خداوند تمام وسائل پر, اس کلیسیا پر ہمیشہ باپ آپ کا ہاتھ پڑا رہے. شیطان ابلیس کے منصوبے ہمیشہ ناکام ہوں اور ہم آپ مسیح یسوع میں ایمان میں, راست بازی میں, پاکیزگی میں بڑھتے چلے جائیں اور آپ کا نام ہماری زندگیوں سے, ہمارے خاندانوں سے, اس کلیسیا سے عزت اور جلال پائے. باپ ہم اپنی تمام گزاریوں کو آپ کے پاک مذبح پر لاتے ہیں. باپ ہم خاص بیٹی رفعت کے لیے شکر گزاری ادا کرتے ہیں کہ آپ نے خداوند سے کامیابی بخشی اور خداوند پاک خدمت میں اپنے نرسنگ کو کمپلیٹ کیا. آپ کا شکر ہو خداوند, آگے بھی آپ اپنی بیٹی کو بڑا سنبھالنا اور جو کچھ بھلا ہے آپ کی نظر میں صحیح ہے خداوند پاک خدا اس کے لیے اس کے سامنے لانا, جاب اپرچونٹیز اور اس طرح سے خداوند خاندان کو برکت دیں. باپ ہم آپ کا شکر ادا کرتے ہیں اس بڑے فضل کے لیے کہ ہم دلیری کے ساتھ آپ کے تخت کے سامنے آ سکتے ہیں. اور یسوع جی یہ محض آپ کا فضل اور آپ کا رحم ہے. ہم نہایت ناچیز اور نکمے ہیں, لیکن باپ آپ نے ہم پر اپنی شفقت کی اور ہم گناہگاروں کو خداوند پاک خدا اپنی نجات بخشی. قدوس باپ پر اس بڑے فضل کے لیے ہم شکر گزاری ادا کرتے ہیں اور آپ کے نام کو مبارک ہے. ہمارے آج کی درخواستیں, مناجاتیں آپ مسیح یسوع کے حضور میں قبول ہوں. دعاؤں کو سننا, قبول کرنا اور خداوند برکت دینا. یسوع مسیح کے زندہ جلالی بابرکت نام میں یہ دعا مانگتے ہیں, آمین. میرے عزیزوں, آج سے میں ایک ہی کویسچن ہر سنڈے, ایک کویسچن بائبل میں سے کیا کروں گا تاکہ آپ کے بھی اور میرے بھی علم میں بائبل کا جو ہے وہ اضافہ ہو. ہم کوشش کریں گے کہ خداوند کے کلام کو زیادہ سے زیادہ ہم پڑھیں اور برکت حاصل کریں. آج کوشچن صرف یہ ہے کہ یسوع مسیح کو کتنی دفعہ کتنے چھید کیے گئے؟ آپ میں سے کوئی بتا سکتا ہے؟ جو آن لائن ہے وہ بھی ٹائپ کر سکتے ہیں. ٹوٹل کتنے چھید کیے گئے تھے؟ بالکل صحیح جواب ہے. 5 چھید کیے گئے تھے پسلی میں, ہاتھوں میں, پاؤں میں 2 اور 2 ہاتھوں میں اور 1 جی. ویسے تو زخم تھے لیکن جو چھید کی بات کر رہا ہوں وہ 5 تھے. تو ابھی میں دعوت دیتا ہوں پاسٹر جارج وحید کو کہ وہ آئیں اور آج کا کلام خدا ان کے حضور میں ہمارے ساتھ شیئر کریں. ساری تالیاں, ساری جو ویلکم ہے وہ یسوع کے لیے ہوتی ہے, یاد رکھیں. ڈیوڈ بھائی شکریہ. اور ان دنوں ہم یسوع کے ہاتھوں میں جو زخم لگے اسی میں سے سیکھ رہے ہیں. پالوس کی ساری تعلیم ہی صلیب پر ہے اور صلیب پر یسوع کی معرفت, راست بازی اور نجات پر. یہی ہم ان دنوں سیکھ رہے ہیں.
رومیو کے خط کی جو اسٹڈی ہے اس کو ہم جاری رکھتے ہیں, اور ہم جو تیسرا چیپٹر ہے اس کا جو پارٹ 2 ہے اس پر آج بات کریں گے. میں چاہتا ہوں کہ آپ نکال لیں خداوند کے زندہ کلام میں سے پالوس رسول کا خط جو اس نے رومیو کی کلیسیا کو لکھا, اس کا تیسرا باب, اور ہم 19ویں آیت سے شروع کرتے ہوئے باب کے آخر تک سیکھیں گے. اور جو آیات آپ کے لیے پڑھی گئی وہ 19 سے 25 تک ہیں, لیکن وقت کی وجہ سے ہم صرف اتنی جو آیات کو پڑھ سکتے ہیں, لیکن جو اسٹڈی ہے وہ ہم باب کے آخر تک کریں گے. تو کائنڈلی اپنے کلام مقدس کو, بائبل جو آپ کی ہے اسے نکال لیں. میری تو ہمیشہ یہی خواہش ہے کہ جو ہارڈ کاپی ہے بائبل اس کو لے کر آئیں, لیکن اگر کسی کے پاس ہارڈ کاپی یا بائبل نہیں تو آپ اپنے فون کو یا جو بھی گیجٹ ہے اسے استعمال کریں اور اس کو نکالیں, اور ہم مل کر دیکھیں گے. The epistle to the Church of Romans, and we will study from chapter 3 verse 19 to the end of the chapter. If you have your English Bible, you may open, and if not, use your cell phone. Now I don't really appreciate, but let's make sure we bring our Bible. Jermaine, I saw you had a Bible, you had your English Bible, and I think Brother Shakil has it over there. Go grab that Bible. اور جو بچے ہیں پلیز جب آپ آئیں چرچ تو اپنی بائبل لے کے آئیں. تھینک یو. ہم خداوند کے کلام کی طرف بڑھتے ہیں, لیکن اس سے پہلے میں چاہتا ہوں کہ ہم اپنے سر کو جھکائیں. جو بہن بھائی ہمارے ساتھ اس وقت آن لائن ہیں دنیا کے مختلف ممالک میں, مختلف ٹائم زون میں, آپ بھی خداوند کا زندہ کلام کھول لیں. آئیں اپنے سروں کو جھکائیں. خداوند تیرا شکر کرتے ہیں تیرے بڑے فضل, رحم اور کرم اور ترس کے لیے جو تو ہم کو کرتا ہے. یہ تیری میری بانی ہے خداوند کہ تو نے ہمیں توفیق دی کہ ہم مل کر خداوند تیرے گھر میں آئیں, تیری عبادت کریں اور تیرے منہ کی زندہ باتیں جو اس کتاب میں لکھی ہیں ان کو سنیں, ان پر غور کریں, سیکھیں, اور خداوند اپنی زندگی تیرے کلام کے مطابق بسر کریں. آئے خداوند میں نہیں تو بول. ہم اپنے دلوں کی مٹی کو نرم کرتے ہیں تاکہ تیرا کلام جو ہے خداوند, اس کا جو بیج ہے اس کلام کا, وہ ہمارے دلوں میں خداوند چڑھے. یسوع کے نام میں آمین. اگر آپ ہمارے ساتھ تھے جب ہم نے تیسرے باب کے جو پارٹ 1 ہے یا پہلی آیت سے 18ویں آیت تک سیکھا تھا, تو آپ کو یاد ہوگا. کسی وجہ سے اگر آپ نے اسے مس کیا تو آپ یوٹیوب پر اور فیس بک پر جا کر دوبارہ اسے دیکھ سکتے ہیں, سن سکتے ہیں, تاکہ آپ اگر کہیں آپ نے مس کیا تو یو کین کیچ اپ. یہاں پر جب ہم تیسرے باب کی 19ویں آیت کو دیکھتے ہیں تو اس سے پہلے جب ہم نے جو 18ویں آیت ہے وہاں تک سیکھا تھا اسی تیسرے باب کی, اور خاص کر جو 10ویں آیت سے 18ویں آیت تک جو باتیں لکھی گئی ہیں, میں نے کہا تھا ان میں ہمیں ان کو پڑھ کر کوئی اتنی خوشی نہیں ہوتی بلکہ ہمارا دل اداس ہوتا ہے, اس لیے کہ یہ وہ حالت ہے جو اس وقت یہودیوں کی تھی اور آج بہت جگہ پر اگر میں غلط نہ کہوں تو کلیسیا کی بھی ہے. یہاں پر دیکھیں, یہاں پر جو باتیں لکھی ہوئی ہیں 10ویں آیت سے اگر آپ شروع کریں تیسرے باب کی, تو وہ ساری یہ جو الزامات ہیں یہ تقریباً 14 الزامات ہیں. یہ 14 ایلیگیشنز ہیں جو پالوس جو ہے وہ ہمارے سامنے رکھتا ہے. مثلا 13ویں آیت میں لکھا ہے, 12ویں آیت میں لکھا وہ سب گمراہ ہیں, سب کے سب نکمے ہو گئے, کوئی بھلائی کرنے والا نہیں, ایک بھی نہیں, ان کا گلا کھلی ہوئی قبر ہے. اور اسی طرح یہ سارا, میں جلدی سے ریکیپ کر رہا ہوں. یہ جو آیات یہاں پالوس لکھتا ہے یہ زبور کی کتاب میں سے اور دوسرے جو صحیفے ہیں ان میں سے اس نے ان کو کوٹ کیا ہے. اور اب ہم جب اس کو دیکھتے ہیں تو جیسا کہ رومیو کے خط کے پہلے باب کی 16ویں 17ویں آیت میں وہ راست بازی کا ذکر کرتا ہے, سب کچھ یہاں پر خدا کی یسوع کے معرفت جو راست بازی ہے اس کا ذکر ہے. جب ہم 9ویں آیت کی طرف چلتے ہیں تو, اور یہ جو سٹڈی ہے اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ انسان نے گناہ کیا اور گناہ گاری کی زندگی اور گناہوں میں اس کی شمولیت اور گناہ کو کرنے اور دہرانے کے بارے میں
ہم سیکھتے ہیں. اور ایسا لگتا ہے کہ جدید نفسیات جرم اور گناہ سے گہری نفرت رکھتی ہے. اپنے ارد گرد دیکھیں, people do not want to talk about sin. وہ کہتے ہیں گناہ کی بات مت کرو, سب اچھے اچھے کی بات کرو, بلکہ چرچ میں بھی آؤ تو اچھی باتیں سیکھو, وہاں پر جو گناہ ہے اس کی بات نہ ہو, سزا جو ہے اس کی بات نہ ہو. This is the culture today. ہمارے ارد گرد یہی ہے, اور یہ جدید نفسیات ہے جو انسان جو ہے وہ گناہ اور جرم اور سزا کے بارے میں سننے کے لیے تیار نہیں ہے. لیکن خدا کا کلام بار بار کنڈیم کرتا ہے انسان کو. اور ہم دیکھتے ہیں کہ جو خدا ہے وہ جو انسان سے پیار محبت کرتا ہے, کس طرح اس کے اس جرم کو سامنے رکھتے ہوئے اس کو معافی بھی دینے کے لیے تیار ہے, لیکن اس کو سزا بھی ملے گی. جب آپ کورٹ میں جاتے ہیں تو جج رحم دل ہو سکتا ہے, لیکن اس کو جو قانون ہے اس کی پاسداری کرنی پڑتی ہے. اور کچھ یہی پالوس جو ہے یہاں پر بحث کر رہا ہے. آپ کو یاد ہوگا میں نے یہاں ایک ڈیمونسٹریشن کی تھی کہ یہاں پر ایک دو چیئرز تھی, ایک پر پالوس پر بیٹھا اور ایک پر میں, اور آپ اپنے آپ کو دیکھیں کیونکہ یہ پالوس کا ایک امیجنری شخصیت ہے جس سے وہ بات کرتا ہے, اور اس کے دماغ کو وہ پہلے سے سمجھتا ہے کہ اس نے کیا سوال کرنا ہے. کیونکہ پالوس ایک یہودی تھا, فریسی تھا, ٹیچر تھا, استاد تھا. He knew if I say this, what will you ask? اور اس کے جواب کے لیے, اور یہی میرے اور آپ کے اسٹڈی کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ میں اور آپ بھی جواب دینے کے لیے تیار رہیں. ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ ہماری جو کرسچن ڈاکٹرن ہے وہ کیا ہے. میری کوشش ہوگی 2 یا 3 آیتوں کو ہم بریک کریں, پھر آگے بڑھتے جائیں گے. جب ہم 19ویں آیت کی طرف چلتے ہیں تو یہاں یہ لکھا ہے, اب ہم جانتے ہیں کہ شریعت جو کچھ کہتی ہے ان سے کہتی جو شریعت کے متحد ہیں, تاکہ ہر ایک کا منہ بند ہو جائے اور ساری دنیا خدا کے نزدیک سزا کے لائق ہے. یاد رکھیں کہ ہم گناہ لے کر نہیں پیدا ہوئے, ہم گناہ میں پیدا ہوئے ہیں. جب آپ کہیں گناہ لے کر کوئی پیدا, یہ فکرہ استعمال میں آتا ہے, اور آپ نے سنا ہوگا, میں نے سنا ہے, یار اس سے گناہ لے کے پیدا ہے. نو, جب آپ گناہ لے کر پیدا ہونے کی بات کرتے تو دیٹ مینس کہ آپ کی شخصیت کے ساتھ کوئی چیز اٹیچ کی گئی ہے. یہ فارن سبسٹنس ہے, بیرونی عنصر ہے جو ساتھ اٹیچ, جو آپ لے کر آئے ہیں. میرے عزیزو, کلام کی جو ڈاکٹرن وہ یہ ہے کہ ہم گناہ میں پیدا ہوئے ہیں. It's in our DNA. ہم سے لے کر نہیں آئے, اس میں پیدا ہوئے ہیں. We are born in sin. یہ ہمارے ڈی این اے میں, ہم گناہ میں پیدا ہوئے ہیں. یہ باہر کوئی بیرونی مرکب نہیں ہے, بلکہ یہ ہمارے اندر ہے. اور اسی پر پالوس جو ہے وہ بار بار زور دیتا ہے کہ کیوں ہم سب خدا کے نزدیک مجرم ہیں. کچھ یہودی اصل میں یہ سوچتے تھے کہ یہ جو آیت ہے یہ دوسرے لوگوں کے لیے, غیر قوم کے لیے. ہمارے پاس چونکہ شریعت ہے لہذا پالوس ہم سے بات نہیں کر رہا. لیکن آپ دیکھیں کہ رسول کس طرح اس کو کھولتا ہے. 20ویں آیت کو اگر آپ دیکھیں تو لکھا ہے, کیونکہ شریعت کے بعد سے کوئی بشر اس کے حضور راست باز نہیں ٹھہرے گا. تو وہ شریعت کو بیچ میں لاتا ہے اور اس پر بات کرتا ہے, کیونکہ لوگوں کا یہی خیال تھا کہ شریعت جو ہے وہ اس پر ایمان لانے سے اس کے جو کام ہیں, شریعت نے جو قوانین قائم کیے ہیں ان پر عمل کرنے سے ہم راست باز ٹھہرے. اور یہ شریعت کا مقصد نہیں تھا. شریعت کا کام جیسا کہ یہاں لکھا ہے کہ وہ گناہ کی پہچان کرواتی ہے. شریعت پوائنٹ آؤٹ کرتی ہے کہ یہ سن ہے, یہ گناہ ہے, اور ثابت کرنا کہ سب مجرم ہیں. یاد رکھیں یہودی اپنی رسومات کو ادا کرنے سے راست باز نہیں بن سکتے, اور نہ ہی جو سرمنیز تھی, جو بھی جیسے ختنہ ہے یا روزہ ہے, سبت کا دن ہے, یا کھانے کے بارے میں جو قانون ہے, ان کو ماننے سے کوئی بھی شخص سچا یا راست باز نہیں ٹھہر سکتا تھا, کیونکہ ہر ایک نے گناہ کیا ہے, اور گناہ جو ہے وہ ہماری زندگی کو کنٹرول کرتا ہے. اب آپ دیکھیں کہ شریعت دینے والا کون ہے. یہ غور سے سننے والی بات ہے.
شریعت دینے والا کون ہے؟ خدا. مطلب یہ جو اخلاقی قوانین ہیں یہ کس نے دیے ہیں؟ خدا نے دیے. لہذا جو اخلاقی قوانین دیتا ہے وہ بھی جواب دار ہے، جواب دہ ہے. ایک جج جو ہے جب وہ کورٹ میں ہوتا ہے اور کسی کو جرم کی سزا دیتا ہے تو ضرور ہے کہ وہ جج جو ہے وہ بھی اس قانون کو مانے، اس قانون کی رسپیکٹ کرے. لہذا اخلاقی قانون دینے والا خدا بھی اپنے آپ کو جواب دہ ٹھہراتا ہے. اور آگے چل ہم دیکھیں گے کہ کس طرح وہ یہ کرتا ہے، کیونکہ خدا نے خود کائنات کے اخلاقی قوانین جو ہے وہ مرتب کیے اور بخشے. خدا اپنے آپ کو عادل ٹھہراتا ہے. یہاں کلام میں لکھا ہے خدا اپنے آپ کو عادل ٹھہراتا ہے. لہذا اس کے لیے لازم تھا کہ وہ منصفانہ تقاضوں کو برقرار رکھے اور جو قانون اس نے دیا ہے وہ خود بھی اس کا پالوس ہے. اور خدا دیتا ہے. آگے بڑھتے 21ویں 22ویں آیت میں یہاں لکھا ہے مگر اب شریعت کے بغیر خدا کی ایک راست بازی ظاہر ہوتی ہے جس کی گواہی شریعت النبیوں سے ہوتی ہے. یعنی خدا کی وہ راست بازی جو یسوع مسیح پر ایمان لانے سے سب ایمان لانے والوں کو حاصل ہوتی ہے. کچھ فرق نہیں. مطلب یہ ہے پالوس یہاں اب دوبارہ آتا ہے جیسا کہ ہم ان دنوں سیکھ رہے ہیں کہ یہودی اپنے آپ کو دوسروں سے اعلیٰ سمجھتے تھے. وہ کہتے تھے ہمارے پاس شریعت ہے، ختنے کا کووننٹ ہے، لہذا ہمارا جو انصاف ہوگا وہ دوسری اقوام کی طرح نہیں، خدا ہمیں مختلف جو ہے وہ ٹریٹ کرے گا. جب ہم یہاں پر اس آیت کو دیکھتے ہیں تو اس پر اگر آپ غور کریں تو وہاں لکھا ہوا ہے مگر اب. جب اب کا لفظ یہاں پر رسول لکھتا ہے تو اس کا مطلب یہی ہے کہ وہ اپنی بات کو جاری رکھتے ہوئے اسے ایک نئے لیول پر لے کے جانا ہے. مطلب اس کے کہنے کا ہے کہ ایک نیا دور جو ہے وہ شروع ہو رہا ہے اور یہ نیا دور جو ہے یہ یسوع کی پیدائش کے ساتھ شروع ہوتا ہے. یاد رکھیں اس کے آڈینس جیو ہیں، وہ یہودیوں سے بات کر رہا ہے اور انہیں کہتا ہے لیکن اب ایک نیا دور جو ہے وہ ایکچولی شروع ہو رہا ہے. یہ پالوس کا کہنے کا مطلب یہ ہے. اور کیوں؟ اس لیے کہ پرانے عہد میں ان کے پاس عہد نامہ تھا، عہد قدیم جسے ہم کہتے ہیں پرانا عہد نامہ، اور ان کے پاس انبیاء تھے. لہذا اب وہ کہتا ہے کہ نیا جو دور ہے وہ شروع ہو رہا ہے. اور یسوع کی پیدائش سے صدیوں پہلے لوگوں نے جو باتیں لکھی وہ میرے عزیزوں ان کی باتیں نہیں تھی، وہ خدا کے الہام سے خدا کی باتیں تھی جو انہوں نے لکھی. اور اس لیے پالوس نے بار بار واپس لے کے جاتا ہے تاکہ ان کے ذہنوں میں اچھی طرح سے انگریو ہو جائے کہ پالوس کیا کہہ رہا ہے. اور اس کے لیے میں نے ایک حوالہ جو ہے وہ آپ کے لیے نکالا ہے. یہاں پر پہلا پطرس اس کا پہلا باب اور اس کی 10ویں اور 11ویں آیت میں یوں لکھا ہوا ہے. پطرس کا خط پہلا خط اور اس کی 10ویں اور 11ویں آیت یہاں پر یوں لکھا ہے اسی نجات کی بابت ان نبیوں نے بڑی تلاش اور تحقیق کی. کس بیک گراؤنڈ میں کہہ رہے ہیں؟ وہاں پر لکھا ہوا ابھی جو ہم نے پڑھا کہ خدا کی راست بازی ظاہر ہوتی ہے. تو وہ کہتا ہے اسی نجات کی بابت ان نبیوں نے بڑی تلاش کی اور تحقیق کی جنہوں نے اس فضل کے بارے میں جو تم پر ہونے کو تھا نبوت کی. وہ یہودیوں کو یاد دلا رہا ہے کہ اس کے بارے میں کلام نے لکھا ہے اور تم پر یہ فضل ہونے والا تھا. یہ کوئی نئی بات نہیں جو میں تمہیں بتا رہا ہوں، بلکہ تم نے اسے پڑھا ہے، تمہارے صحیفوں میں لکھا ہے. 11ویں آیت میں لکھا ہے انہوں نے اس بات کی تحقیق کی کہ مسیح کا روح جو ان میں تھا اور پیشتر سے مسیح کے دکھوں کی اور ان کے بعد کے جلال کی گواہی دیتا تھا وہ کون ہے اور کیسے وقت کی طرف اشارہ کرتا تھا. پالوس ان کو واپس انہی کی کتب میں سے بتانے اور سمجھانے کی کوشش کرتا ہے. یسوع کی موت ہی لوگوں کے لیے راست بات بننے کا واحد میرے عزیزوں رستہ ہے اور یہ خدا کا منصوبہ تھا اور یہ ہر اس شخص کے لیے ہے جو اپنی زندگی میں یسوع کو قبول کرتا ہے. خدا کی طرف سے راست بازی جو ہے وہ تحفے کے طور پر مفت جو ہے وہ دی گئی. پالوس انہیں یہ سمجھانے کی کوشش کرتا ہے کیونکہ انسان کی زندگی میں کوئی بھی چیز اس سے اہم نہیں کہ وہ راست بازی کی تلاش کرے.
खुदा के कलाम में लिखा सब कुछ बेच दे और उसकी बादशाही की तलाश कर। उस कीमती मोती जो को ढूंढ, उससे बरात आसमान की बादशाही है। इंसान अपने तौर पर रास्तबाज जो है नहीं ठहर सकता। अगर आप देखें तो वहां पर लिखा हुआ है रोमियो के इसी खत में जो अभी हम पढ़ रहे हैं कि कोई भी शख्स अपने तौर पर रास्तबाज नहीं ठहर सकता, बल्कि ये खुदा की मेहरबानी है। मत्ती 6:31-33 में अगर पढ़ें तो ये उसकी मेहरबानी है कि उसने अपने फजल से वो तोहफा हमें दिया और बिल्कुल मुफ्त हमें दिया। अगर आप देखें आयत 23 और 24 को, तो यहां पर लिखा है कि सब ने गुनाह किया और खुदा के जलाल से महरूम है, मगर उसके फजल के सबब से उस मुखलसी के वसीला से जो मसीह यीशु में है मुफ्त रास्तबाज ठहराए जाते हैं। उसे खुदा ने उसके खून के बायस एक ऐसा कफारा ठहराया जो ईमान लाने से फायदामंद हो, ताकि जो गुनाह पेशतर हो चुके थे, जिनसे खुदा ने तहम्मुल करके तरह दी थी, उनके बारे में वो अपनी रास्तबाजी जाहिर है। अब गौर से देखें, गुनाह लोगों का सबसे बड़ा मसला है। बहुत सारे लोग समझते हैं कि मेरा मसला इस वक्त पैसों का है, फाइनेंस का मसला है, बच्चों को दाखिल कराना है, तो दुनिया की जो बातें हैं उनके बारे में हम सोचते हैं। लेकिन अगर आप गौर करें तो सबसे बड़ा मसला गुनाह का है। गुनाह की वजह से ही हम अपने इर्द गिर्द सारे जराइम देख रहे हैं। गुनाह की वजह से ये हमने रिसेंटली जो शूटिंग है उसके बारे में देखा। आज हम 9/11 को सेलिब्रेट कर रहे हैं, तो ये क्या है? ये दिल में गुनाह है, दूसरों के लिए नफरत है। इंसानी जिंदगी की कदर ना करना, इंसानी जिंदगी को खत्म करना, इट्स ऑल सिन। बिकॉज ऑफ सिन वी हेट अदर्स। इंसान का सबसे बड़ा मसला मेरे जीवन आज जो है वो गुनाह है, और रसूल उसको कहता है कि ये सिर्फ गुनाह मसला ही नहीं बल्कि खौफनाक मसला है। हमारे जो भी आजकल हो रहा है वो खौफनाक है, उसकी वजह गुनाह है। क्योंकि गुनाह इंसान और खुदा के दरमियान ताल्लुकात जो है उसको खत्म कर देता है। If you have a relation with Jesus Christ, if sin comes in between, then that great relationship is no longer a relationship. गुनाह की वजह से लोग खुदा की बादशाही में दाखिल होने का हक खो देते हैं। ये गुनाह है जिसकी वजह से ये होता है। गुनाह ही लोगों का इस दुनिया में दुख का बायस है। गुनाह लोगों की जिंदगियों को कंट्रोल करता है, बल्कि बेहतरीन जो लोगों की जिंदगी को भी कंट्रोल करता है। लोगों ने खुद को गुनाह से, गौर से सुनने वाली बात है, गुनाह से, गुनाह की जो पावर और ताकत है उससे आजाद कराने की बहुत कोशिश की है, और मुख्तलिफ तरीकों से लोग करते हैं। बहुत सारे लोग नेक काम करते हैं, चिले करते हैं, कलाम पढ़ते हैं, मुख्तलिफ लोग जो है मुख्तलिफ मज़ाहिब से वो मुख्तलिफ तरह की प्रैक्टिस करते हैं ताकि गुनाह का ये जो दबाव है, गुनाह जो है इससे आजाद हो सके। लेकिन मेरे अज़ीज़ों, गुनाह से इंसान अपनी ताकत से आजाद नहीं हो सकता। इखलाकी सलूक करना अच्छी बात है, अच्छा इंसान करना भी अच्छी बात है, लेकिन ये सब किसी भी तरह में गुनाह की जो ताकत है उससे रहाई नहीं दे सकता। मजहबी सिलसिले में नाकाम है। लोग अच्छा काम करने में मुखलिस होते हैं। यकीनन बुरे इंसान से अच्छा बनना, जैसा कि मैंने कहा, अच्छी बात है, लेकिन ये इंसान को रास्तबाज नहीं ठहराता। एक इंसान के लिए कामल बनना अपने बस की बात नहीं है। इंसान अपने तौर पर खुदा का जो म्यारे कामल है उस पर नहीं पहुंच सकता, बल्कि इसके लिए खुदा ने जब देखा कि इंसान अपने तौर पर ऐसा करने के लायक नहीं और काबिल नहीं, तो वो फिर रहम और तर्स जो है उसको बीच में लाता है, और एक कामिल और अच्छा जज और हाकम होने के लिए वो जिसने अखलाकियात दी अब उसको पूरा करने के लिए तैयार है। गुनाह की ताकत से छुड़ाने का फैसला सिर्फ खुदा करता है, और लोग बहुत नेक और रास्तबाज बनने की कोशिश करते हैं लेकिन उसमें नाकाम रहते हैं। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह यह है कि वो जो जुर्म और कानून, वो जो गुनाह है वो हम लेकर पैदा हुए हैं, इसलिए ये होता है।
اس لیے چاہے ہم جتنا مرضی اچھا بننے کی کوشش کریں، ہم کسی بھی طرح راست بازی میں 100% نہیں ہو سکتے۔ جب ہم آگے بڑھتے ہیں 25ویں اور 26ویں آیت کو دیکھتے ہیں تو وہاں پر کفارے کا ذکر ہے، اس کے ساتھ ساتھ لکھا ہے خدا کا جو گزشتہ دور میں گناہ ہوئے ان کو معاف کرنے کے بارے میں لکھا ہے۔ یہاں رسول جو ہے وہ کچھ یوں بیان کرتا ہے، بیسیکلی ایک عدالت کا سین کی طرح میں آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ جب عدالت یا کورٹ ہوتی ہے لگی تو وہاں پر وکلا ہوتے ہیں، پراسیکیوٹر ہوتا ہے، ڈیفنس جو لوئر ہے وہ بھی ہے، اور جج ہے۔ اور جو شریعت ہے یہاں پر جو لا ہے وہ پراسیکیوٹر ہے، شریعت جو ہے وہ پراسیکیوٹ کرتی ہے۔ And all the law just tells you this is wrong, but law cannot defend you. Law does not have a solution to get you out of that sin. It just points this is sin. اور یہی شریعت جو ہے، شریعت یہاں پر پراسیکیوٹر ہے میرے عزیزو، اور جج جو ہے وہ خدا ہے جو جج کی کرسی پر بیٹھا ہوا ہے اور مقدمہ چل رہا ہے، اور خدا جو جج کی کرسی پر بیٹھا ہوا ہے اس کے دل میں رحم ہے، لیکن جو لا ہے وہ یہ ڈیمانڈ کرتا ہے کہ خدا جو ہے اس کو پورا کرے۔ میں جلدی سے آپ کو ایک ٹرو سٹوری بتانا چاہتا ہوں تاکہ اس کو سمجھنے میں اور ہمیں آسانی رہے گی، اور اس کے بعد پھر ہم جو 28ویں آیت ہے وہاں سے 4 آیتیں جو ہم ریاکٹ کریں گے۔ نیو یارک میں 1935 میں، نیو یارک 1935 a mayor took over, a gentleman took over a mayorship نیو یارک میں 35 اور 1935 کا وہ جو دور تھا وہ اقتصادی طور پر جسے ہم ڈپریشن ایرا بھی کہتے ہیں وہ ٹائم تھا، اور یہ جو شخص ہے یہ نیو یارک کا میئر چنا جاتا ہے، اور اس کا نام ہے فیورسیلیو لیگارڈیا۔ لیگارڈیا ایئرپورٹ کا نام بھی اس کے نام پر رکھا گیا ہے۔ کہتے ہیں کہ اس کا چھوٹا قد تھا، میری طرح شاید ہوگا، لیکن وہ بڑا اچھا شخص تھا۔ وہ پبلک ٹرانسپورٹیشن پر اپنے آفس جاتا تھا، وہ رات کو اٹھ کر شہر کے چکر لگاتا تھا تاکہ شہر میں دیکھے کہ کوئی کرائم تو نہیں ہو رہا، شہر میں اور جو چیزیں ہیں جو کچھ ایکٹیویٹیز ہیں ان کو آبزرو کرتا تھا کہ کس طرح وہ ان کو بہتر بنائے۔ وہ ہاسپٹل میں اور دوسری جگہ پر جاتا تھا کیونکہ لوگوں کے پاس اس ڈپریشن کے دور میں کھانے کے لیے بھی نہیں تھا۔ اور ایک دن رات کو مسٹر لیگارڈیا جو ہے میئر، وہ جو نیو یارک کا سب سے غریب ایریا تھا وہاں پر ہو جاتا ہے، اور رات کی کورٹ، دنیا کے مختلف ممالک میں شاید مجھے نہیں پتا رات کو کورٹ ہوتی کہ نہیں، لیکن امریکہ میں ہمارے پاس ایسی کورٹس ہیں جو نائٹ کورٹس جنہیں کہتے ہیں، وہ ہوتی ہیں، وہ ان سیشن ہوتی ہیں رات کو۔ اور ایک کورٹ تھی، وہاں پر جب یہ میئر جاتا ہے تو کیا دیکھتا ہے کہ وہاں جج بیٹھا ہے، دس از ٹرو اسٹوری، جج بیٹھا ہے اور ایک عورت جو ہے اس کو لایا گیا ہے، بزرگ عورت ہے، اور اس پر جو جرم ہے، جو شخص جو اس پر الزام لگایا ہے جس نے، وہ یہ ہے کہ اس نے جو بریڈ ہے وہ گروسری اسٹور سے چوری کی تھی۔ She stole a bread from a grocery store, an older woman. And when Mr. LaGuardia, the mayor, asked what happened, she said, I have a daughter, her husband left her. I have 2 grandchildren and they don't have anything to eat. And if I don't get food, I don't know what will happen. And I'm poor and widow and I don't have any money. So I had to steal this bread. اور وہ جو شاپ کیپر تھا, he was not ready to drop his charges. So کیا ہوتا ہے, اب مسٹر جو میئر ہے انہیں پتا ہے کہ لا یہ ہے کہ اگر آپ چوری کرتے تو آپ کو سزا ملے گی. And he addresses that lady. He said, I understand what you're saying, but the law requires me to make a right decision. And the law says either you pay $10 or you go to jail for 10 days. اور جب اس کی کہانی کو آگے میں نے پڑھا تو وہاں لکھا ہے کہ اس عورت کے پاس $10 نہیں تھے کہ وہ اس جرم سے چھٹکارا پاتی, اس کے اوپر جو الزام لگا تھا. تو مسٹر میئر نے اپنی جیب سے
निकाल कर वो फाइन भरा ताकि वो औरत जो है उसको सजा ना हो। मेरे अजीजों, बिल्कुल इसी तरह God is sitting on the throne for judgment, and He paid the price, and He paid in full by the blood of His Son. Hallelujah. उसने अपने बेटे के खून के वसीला से पूरी की पूरी कीमत चुकाई ताकि मुझे और आपको सजा न हो। मैं आपको बताना चाहता हूं, इंसान अपने नेक ईमान और कुर्बानियों से रहाई नहीं पा सकता। लिहाजा सच्चे और रास्तबाज इंसान, सच्चे और रास्तबाज खुदा के लिए अपने बेटे की कुर्बानी देकर पूरा का पूरा मुआवजा अदा करना जरूरी था, क्योंकि उसने अखलाकियात बख्शी है तो जरूर है कि वो भी इसे पूरा करे। इंसान मेरे अजीजों गुनाह में था, और जिस तरह इंसान गुनाह का गुलाम है, वो अपने आप उस गुलामी में से नहीं निकल सकता। कोई भी स्लेव ले लें, कोई स्लेव अगर है तो उसका मालिक जो है, जो उसका ऑनर है, वो उसकी रकम देकर उसे आजाद कर सकता है। बिल्कुल इसी तरह यहां पर जो गुनाह के गुलाम हैं, यानी कि पूरी इंसानियत, दुनिया की कोई ऐसी करेंसी नहीं मेरे अजीजों जो उन्हें आजाद करे। याद रखें, मैं जब ये देख रहा था तो बात करेंसी की थी, तो लोगों के पास गुनाह से आजादी के लिए जिस करेंसी को वो इस्तेमाल करते हैं वो चिल्ले हैं, वो चर्च जाना है, दूर का सफर करके किसी बड़े चर्च में जाना, कुछ लोगों के लिए उनके मजहब के मुताबिक ज़ियारतों पे जाना, अच्छे काम करने, चैरिटी। मेरे अजीजों, ये वो करेंसी है स्पिरिचुअली आप कह रहे हैं जिसे वो इस्तेमाल करते हैं, क्योंकि जब आप कोर्ट में हैं, you pay the fine. If you're in the United States, you pay the fine with what? Dollars. You can use credit card, but of course you have to pay that fine. Yes. आप जज को ये नहीं कह सकते कि मैं भी और मटेरियल देकर छूट जाऊंगा। जज कहेगा no, you have to pay the fine, and fine is the money. मेरे अजीजों, खुदा की जो करेंसी थी वो यीशु का खून था, और उसका खून वो करेंसी है जिसने मुझे और आपको उस सजा से बचा लिया। और वो करेंसी, वो सलीब पर उसका बेटा अपना खून जो है वो बहाता है, और उससे हम गुनाह की गुलामी से मेरे अजीजों निकले। मत्ती 10:45 में पढ़े तो लिखा है, अपनी जान फिदिये के तौर पर, अपनी जान उसने फिदिये के तौर पर। खुदा जानवरों की कुर्बानी नहीं, बल्कि ईमान के साथ उसके हुक्मों के मुताबिक चलने और यीशु के खून के धुल जाने को पसंद करता है मेरे अजीजों। अगर आप मीका 6 बाब और उसकी 6 से 8वीं आयत तक पढ़े, उसके बाद मैं बड़ी जो डॉक्ट्रिन है उस पर बात करना चाहता हूँ 2 मिनट में। आप निकाल सकते हैं अंबिया एस्कर में से मीका का सहीफा और उसका 6वां बाब और उसकी 6 से 8वीं आयत तक। यहां पर खुदा के कलाम में मेरे अजीजों यूं लिखा हुआ है, मैं क्या लेकर खुदावन के हुजूर आऊं और खुदा ताला को क्यों कर सजदा करूं? क्या सोख्तरी कुर्बानियों और यकसाना बछड़ों को लेकर उसके हुजूर आऊं? क्या खुदावन हजारों मेंढों से या तेल की 10,000 नहरों से खुश होगा? क्या मैं अपने पहलौठे को अपनी जान के इवज में और अपनी औलाद को अपनी जान की खता के बदले दे दूं? और 8वीं आयत में लिखा है, ऐ इंसान, उसने तुझ पर नेकी जाहिर कर दी है, खुदावन तुझसे इसके सिवा क्या चाहता है कि तू इंसाफ करे और रहम दिली को अजीज रखे और अपने खुदा के हुजूर फरोख्ती से चले। That's what God wants from us. खुदा हमसे चाहता है फरोख्ती के साथ उसके हुजूर चले। और अब मैं जो खास बात है वो ये करना चाहता हूँ। आपको याद होगा मैंने कहा था कि खुदा पाक है, आपको भी पता है, गॉड इज होली, और हम नापाक और गुनाहगार हैं, और खुदा जो कानून लागू करता है उस पर अमल भी करता है। लिहाजा खुदा लोगों को रास्तबाज बनाने के लिए यीशु के जामे में अपने आप को बख्शता है।
यस्सु के जामे में अपने आप को पेश करके वो हमारे लिए निजात का इंतजाम करता है। Yes. The judge through Jesus Christ paid our price. ये कोर डॉक्ट्रिन है। मुझे पता है जब तसलीस की बारी आती है बात करने की तो कई दफा कुछ लोग दोनों को सेपरेट रखते हैं, होते हैं, लेकिन हम जानते हैं कि मसीह जो है उसने पाप को जाहिर किया। और जब हम कानून की बात करते, इखलाकी कानून की, स्पिरिचुअल जो लॉ है उसकी बात करते थे, यहाँ पर मेरे अजीजों खुदा यस्सु के जामा में अपने आप को पेश करता है ताकि वो आदल ठहरे। और जो असल बदल है वहां पर खून का तोहफा भी लिखा हुआ है, जिसम खून की अलामत है मेरे अजीजों। और खून का जहां और काम है वहां खून का एक और काम भी है, और वो ये है कि वो जो नापाक अज्जा हमारे बदन में होते हैं उनसे हमें बचाता है, डिफेंड करता है, उनको वो खारिज करता है। और बिल्कुल इसी तरह जो मसीह का लहू है वो रूहानी तौर पर हमारे गिर्द अपना एहसास जो है और उसके खून से हम धुलते हैं। Yes. Are you ready for that? Yes. See? आप बैकग्राउंड में उसे गाएं। यीशु का जो खून है मेरे अजीजों वो ही हमें बचाता है, उसके खून से हम धुलते हैं। और आखिर में जो जब तक ये गीत जो है वो गुनगुनाया जा रहा है, बैकग्राउंड में इसे हम गाते हैं कि यीशु के खून के वसीला से मैं और आप जो है बचाए जाते हैं मेरे अजीजों। और जो वर्स 29 और 30 और वर्स 31 है उसमें पौलुस दोबारा उन्हें याद दिलाता है यहूदियों को कि तुम शरीयत से नहीं बल्कि उसके फजल से बचाए गए हो। मुझे और आपको भी यही याद रखना है कि मैं और आप अच्छे कामों की वजह से नहीं बल्कि सिर्फ और सिर्फ उसके खून से धुलते हैं और बचाए जाते हैं। खुदावंद करे कि मैं और आप पौलुस की इस गुफ्तगू को जो वो इस इमेजिनरी शख्स के साथ कर रहा है उसको समझें और सीखें, क्योंकि आखिर में अगर आप गौर करें तो वो पौलुस क्या कहता है कि मैं वो शरीयत को छोड़ने की बात नहीं करता। 31 वर्ष को आप देखें तो वहां शरीयत को छोड़ने की बात नहीं करता, क्योंकि उसे पता था कि यहूदी ये सवाल करेगा कि अगर खुदा ने हमें माफ करना है यीशु के खून के वसीला से तो फिर क्या हुआ, दो शरीयत होगी, अमाल की शरीयत और ईमान की शरीयत। लेकिन पौलुस ये कहता है कि उस शरीयत को मैं खत्म करने की बात नहीं करता, क्योंकि वो जो शरीयत है वो एक्चुअली गुनाह की पहचान करवाती है। जब गुनाह की पहचान होती तो क्या होता है, इसका मतलब गुनाह से निकलने के लिए हमें उससे बड़े पावरफुल इसकी जरूरत है। तो शरीयत एक्चुअली इंटरनली ये बता रही है कि इंसान तो गुनाहगार है और तुझे खुदा की जरूरत है। और पौलुस यही कहता है कि मैं शरीयत को खत्म करने की बात नहीं कर रहा, और खुदा ने भी यही कहा कि मैं से मंसूख करना। आमीन। हम अपने सरों पर झुकाते हैं जबकि गीत गाया जा रहा है। आए अपनी आंखों को बंद करें और फौजिया के साथ मिलकर हम गाते हैं, क्योंकि वो जो लहू है उसका जो उसने सलीब पर बहाया वही मुझे और आपको हमारे गुनाहों से रहाई और निजात बख्शता है। दिल के दाग
खुशी करते हैं। आगे हम अपने हदिया जात खुदावंद के हजूर में पेश करेंगे और गीत में रहनुमाई करेंगे सिस्टर फोजिया। हालेलुया। Gita
आए हम अपनी गर्दनों को खुदावंद के हुजूर झुकाएं और आंखें बंद करें और उसके हुजूर इस पाक हदिया को जो उसके तरीकों ने अपनी कमाई में से उसके हुजूर ने लौटाया है, इसके लिए दुआ करेंगे। आए कदूस आसमानी पिता, हम तेरा शुक्र और तेरी तारीफ करते हैं, तू जो कि अपने लोगों को बेपनाह बरकत से नवाजता है और इतनी बरकत उन पर नाज़िल फरमाता है कि वो गिन नहीं सकते, हिसाब नहीं लगा सकते। खुदावंद तेरे दिए हुए में से उन्होंने वापस तेरे हजूर में जो कुछ भी लुटाया है, खुदावंद उसको मंजूर और मकबूल फरमा, ताकि ये तेरी बादशाही की वुसअत के लिए, तेरी किंगडम की एक्सपेंशन के लिए खुदावंद ये पैसा खर्च हो। और खुदावंद इसके लिए दरख्वास्त करते हैं कि अपने लोगों के घरों में बरकत डाल, उनकी बीमारियों लाचारियों को खत्म कर और खुदावंद उनके बिजनेस में खुदावंद तरक्की बख्श, क्योंकि जो कुछ हम तेरे हजूर में वापस लौटाते हैं तू उसके बस हमें अपनी बरकत बख्शता है। और जैसा कि कलाम मुकद्दस में लिखा है, जो गरीब का ख्याल करता है वो खुदावंद को कर्ज देता है। और फिर तू ये भी कहता है कि खुदा किसी का कर्जदार नहीं रहता, खुदावंद तुझे 10 गुना 100 गुना बढ़ाकर खुदावंद तुझे वापस करता है। इसके लिए तेरा शुक्र करते हैं। अपने लोगों के दिलों को खोल ताकि वो और खुदावंद फ्याजी के साथ तेरे कामों में, तेरी खिदमत में, तेरी बादशाही की वुसअत के लिए खुदावंद हदीयत पेश कर सके, ताकि खुदावंद तेरा काम इसी तरह पाया तकमील तक पहुंचता है। तेरा शुक्र और तेरी तारीफ करते हैं आज के इस मसरत मौका के लिए। हादर जमात को बड़ी बरकत दे और जहां जहां खुदावंद लोग तकलीफ और प्रॉब्लम में हैं, खुदावंद उनकी तकलीफ को दूर कर। ये दुआ और दरख्वास्त मांगते हैं खुदावंद यीशु के पाक और कदूस नाम से। एक छोटा सा ऐलान है कि ब्रेड आज हम फिर लाए हैं। मुझे ये पता है कि हमारे लोग जिस मुल्क में आए हुए हैं, यहाँ उन्हें बड़ी कसरत के साथ सब कुछ मिलता है और हमारे लोग जो हैं वो अपने घर में पकाकर खाना ज़्यादा बेहतर समझते हैं। लेकिन फिर भी खुदावंद की लोगों की तरफ से जो कुछ आता है वो हमें एज ए ब्लेसिंग उसको एक्सेप्ट करते हैं, ना कि ये है कि हमें भूख लगी हुई है ज़्यादा। एज ए ब्लेसिंग हमें खुदावंद जब देता है अपने लोगों से तो हमें उसको कबूल करना चाहिए। हम रखेंगे, अगर किसी ने कुछ लेना है ठीक है, अदरवाइज हम वापस ले जाएंगे, मैक्सिकन लोगों में जाकर डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। खुदावंद का शुक्रिया। आइए हम खुदावंद की सिखाई हुई दुआ में शरीक होंगे। आए हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाह आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारे रोज रोटी आज हमें दे, और जिस तरह हम अपने कर्जों को भरते हैं तो भी हमारे कर्ज हमें आजमाइश में न डाल, बल्कि बुराई से बचा। बादशाह कुदरत जलाल हमेशा तेरा। आमीन। हमारे खुदावंद यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की मोहब्बत, पाक रूह की खातिर और शराफत इस कलीसिया के साथ और आलमगीर कलीसिया के साथ अब से लेकर हमेशा तक होती है।